सुन्नी बहुत अच्छा लगता है जो लाखों शियों में हाथ बांध के नमाज पढ़ता है। करबला मौला में, हरम इमाम रजा में, हरम बीबी मासूमा में जब एक सुन्नी हाथ बांध के नमाज पढ़ रहा होता है, अकेला खड़ा नमाज पढ़ रहा होता है, यकीन जानिए मुझे दिल करता है मैं इसे जाके प्यार करूं। दो वजूहात पर। एक वजह तो यह कि ये लाखों शियों में हाथ बांध के नमाज पढ़कर शजाअत का मुजाहिरा कर रहा है, यह बता रहा है कि जो दीन मैंने समझा है उस पर अमल करने की जुर्रत भी रखता हूं। तवज्जो कर रहे हैं आप हजरात। और दूसरा यह एक पैगाम दे रहा होता है, खबरदार शियों से डरना नहीं, ये मारते नहीं है। पूरी दुनिया में इसी तरह अजीजा ने ग्रामी वो शिया अच्छा नहीं लगेगा फख्र से, बल्कि मैं कहता हूं कि अगर हमें कभी गुरूर करने की इजाजत मिली ना, अगर हमें किसी बुनियाद पर गुरूर करने की इजाजत मिली तो इसी बुनियाद पर मिलेगी कि हम अली को अफजल मानते हैं। अफजलियत अली। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही इस वक्त हमारी मिल्लत में बहुत ही अच्छे अंदाज से मामलात आगे बढ़ रहे हैं। हज़रत अल्लामा राज नासिर साहब तशरीफ़ फरमाएँ, मुसलसल कौमी हमांगी में इजाफा है। हज़रत अल्लामा आरिफ वाहिदी साहब और हज़रत अल्लामा साजिद अली नकवी साहब, इसी तरह तमाम ज़ाकरीन और हज़रत अल्लामा हामिद अली शाह मूसवी साहब से भी हम चाहते हैं कि कौमी यकजहती और मोहब्बत में इजाफे के लिए कोई माहौल बने और माहौल किसी बेहतरी सफ़र बेहतर सफ़र की इख्तियार करे और एक अच्छे नतीजे तक हम जाएं। तो मगर ये जहन में रहे कि जो कायदीन और शख्सियात हैं जो कौम मिल्लत के फैसले करने का हक रखते हैं, उनको तकवियत पहुँचाना, उन्हें मदद फराहम करना, उनकी ताइद और हौसला बढ़ाना, ये भी मिल्लत का काम है। बस एक जुमला कहकर आगे बढ़ूंगा कि तंग नजरी मैं, क्योंकि वो कह रहा है मैं नहीं मानूंगा, ये मौला के चाहने वालों की रविश नहीं है। मौला अली ने तो हमें एक कायदा दे दिया, उन्दुरु मा काल, देखो क्या कह रहा है, ये ना देखो कि मन काल, कौन कह रहा है। हमें दलील की बुनियाद पर, इस्तदलाल की बुनियाद पर, मैं फिर तकरार कर रहा हूं, चुपते हुए जुमलों की पोस्टें चल रही हैं, इश्तियाल अंग्रेजी का माहौल है, फिरकावारियत की गर्मियां गर्मी है, ऐसे में मिल्लत के जवानों से और बच्चों से और खवातीन से और बच्चियों से गुजारिश है कि जैसे का तैसा जवाब नहीं देना, बल्कि अगर वहां से कोई ऐसा पैगाम आए कि जो आपको तंग कर रहा हो, वो जुमला आपको चुभ रहा हो, तो बस उसे तीन ही जुमलों का जवाब दें, हुसैनियत, जजीदियत, पाकिस्तान, बस यही जवाब जी। दलील से बात करें, हालात को महसूस करते हुए आगे बढ़ना है। फकुल ताल ना दो अबना ना व अबना को, मैं मेरे नबी फिर इनसे कह दो कि हम अपने बेटों को लाते हैं, तुम अपने बेटों को लेकर आओ। बेटों को मुकद्दम करके नबी ने बताया कि जो सच्चा होता है वो अपनी औलाद को पहले पेश करता है। वो नाकाम कायदीन हैं, वो नाकाम रहनुमा हैं, वो नाकाम तहरीकें हैं कि जिनके यहां अपने बच्चों को बचाना पाया जाए और उम्मत के बच्चों को मरवाने के लिए पेश करें। जब तक आप घर से काम शुरू नहीं करेंगे, जब तक आप अपने आप से काम को शुरू नहीं करेंगे, उस वक्त तक आपका जो नजरिया है उसमें बरकत नहीं आएगी। पहले दावत ज़ुल-अशीरा है, मैं आयात के पैगाम पर गौर कर रहा हूं। पहले घर वालों को पैगाम है, मेरे नबी ने नबूवत का जहूर पहले घर वालों पर किया है। हमारे नबी 40 साल के बाद नबी नहीं हुए, हमारे नबी की नबवी जिंदगी 23 साल नहीं है, नबवी जाहिरी हयात 63 साल है।
بلکہ یہ اس وقت بھی نبی تھے جب آدم آب و گل کے درمیانی کیفیت پہ تھے. ہمارے نبی 40 سال کے بعد نبی نہیں ہوئے. مولا علی ان کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں, جناب خدیجہ ان کے پیچھے نماز پڑھتی ہیں. پہلے گھر والوں کو پیغام دیا ہے. مباہلہ کا میدان قربانی کا میدان تھا. مباہلہ کا میدان اللہ سے فیصلہ کہ جو غلط ہے وہ غلط اور جو صحیح ہے وہ صحیح, اپنے آپ کو قربان کرنے لا رہے ہیں. تو گھر والوں کو پہلے پیش کرو نا. باب مصائب تو نہیں ہے لیکن ایک جملہ کہہ دوں, کربلا کے میدان میں 18 بنی ہاشم شہید نہیں ہوئے, 58 بنی ابو طالب بنی ہاشم شہید ہوئے. اکثریت شہداء کربلا کی سادات کی ہے, حسین مولا کے عزیزوں کی, بچوں کی, بھتیجوں کی, بھائیوں کی ہے. اپنا گھر زیادہ قربان کیا ہے. تعداد کے اعتبار سے امام حسین کے نظریے پر قربان ہونے والے گھر والے زیادہ ہیں. جب تک گھر سے بات شروع نہ ہو, دیکھیے اللہ نے, دقت چاہوں گا, اللہ نے ہمیں بنا کر کسی اور کے حوالے نہیں کیا ہے. دقت چاہوں گا, شاید کوئی پیغام ہو. پتھروں کو بنایا اور بنا کر ان سے زیادہ افضل مخلوق کے حوالے کر دیا, یعنی پودوں کے حوالے کر دیا. جی جماعتات نباتات کے حوالے, نباتات کو بنایا, پودوں کو, اور انہیں حیوانات کے حوالے کر دیا, اس سے زیادہ بڑی مخلوق کے حوالے کر دیا. اور حیوانات کو بنا کر انسان کے حوالے کر دیا. انسان کو کس کے حوالے کیا ہے؟ پہلا پیغام, انسان کو کس کے حوالے کیا ہے؟ انسان کو اللہ نے پتھروں کے لیے نہیں بنایا, پودوں کے لیے نہیں بنایا, حیوانوں کے لیے نہیں بنایا. پلاٹ کا جھگڑا, فلیٹ کا جھگڑا, زمین کا جھگڑا, انسان اس پہ قربان ہو جائے گا؟ اس کی قیمت نہیں ہے یہ. اللہ نے انسان کو کس کے حوالے کیا جب ساری مخلوق کو کسی اور کے حوالے کیا؟ خود انسان کو کس کے حوالے کیا؟ سب سے پہلے اللہ نے انسان کو انسان کے حوالے کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم, اے صاحبان ایمان تمہیں تم پر واجب کیا ہے. خود ٹھیک ہو جاؤ, اپنے معاملات سیدھے کر لو, اپنی اصلاح کر لو. جو 6 فٹ کے بدن پہ قابو نہ پا سکے وہ معاشرے پہ کیا قابو پائے گا؟ وہ سماج پر کیا قابو پائے گا؟ تو اپنے اوپر غور کرو. بس جتنا توجہ چاہوں گا جوانوں سے, بچے اور جوان میری مجلس میں زیادہ ہیں, میرے لیے اعزاز ہے. جتنا میں اپنے اوپر غور کروں گا, جتنا اپنے اوپر توجہ کروں گا, جس کو تزکیہ نفس کہتے ہیں, اتنا ہی میں قابلیت پاؤں گا کہ میں تدبیر منزل کی طرف جاؤں. جب تزکیہ نفس سے تدبیر منزل کی کا مرحلہ گزر جائے گا تو پھر سیاست سماج کا مرحلہ آتا ہے. پھر ہے کہ جب میں معاشرے کو کچھ دے سکتا ہوں اور معاشرے کو کچھ بہتر کر سکتا ہوں. پہلے اپنے اوپر غور کرنا ہے. دروں میں, صحراؤں میں, بیابانوں میں جا کر اللہ نہ ڈھونڈو. اللہ تمہیں پہاڑوں کی غاروں میں نہیں ملے گا. تم آئینے کے سامنے اپنے آپ کو دیکھ لو اور غور کرو کہ کیا بنایا ہے, کیسا بنایا ہے. اپنی صلاحیتوں کو, اپنی توانائیوں کو, اپنی قابلیت کو, اپنے آپ کو پہچاننا ہی بڑا کارنامہ ہے. انسان سب کو پہچان لیتا ہے, اپنے آپ کو نہیں پہچانتا. ساری مخلوق کو جانتا ہے, یہ پی ایچ ڈی ہو جاتا ہے پودوں میں, یہ پی ایچ ڈی ہو جاتا ہے پتھروں میں, یہ فلکیات کے بارے میں ڈاکٹر ہو جاتا ہے, مگر اپنے بارے میں کچھ نہیں جانتا. اللہ مغفرت فرمائے علامہ ذیشان ادر جوادی اللہ مقامہ. کراچی آئے ہوئے علامہ رضی جعفر صاحب کے مہمان تھے تو نہیں پہچانتے تھے, ان سے ملاقات نہیں تھی. تو ایک مولانا ان کے برابر بیٹھے, اب یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ ہیں کون, دیکھے تو لگ رہے ہیں. تو آخر پوچھ لیا ان سے کہ حضور معاف کیجیے گا, آپ کون ہیں؟ تو ذیشان جوادی صاحب نے فوراً کہا, ہم ہی نہیں جانتے کہ ہم کون ہیں, ہم اپنے آپ کو ہی نہیں جانتے. سارا مسئلہ انسان کا یہ ہے کہ اپنے آپ کو پہچانے, اور جب ہی اپنے آپ کو پہچان لے گا تو اب مولا علی کا وہ قول سمجھ میں آئے گا, من عرف نفسہ
فقد عرف ربہ, جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. تو پہلی منزل عزیزو اپنے آپ, اپنی صلاحیتوں کو. اور اللہ نے انسان کے اندر کچھ کمزوریاں رکھی ہیں, میں مقدمے میں زیادہ دیر نہیں ٹھہرنا چاہتا, ان کمزوریوں کی طرف توجہ کر کے, ان کمزوریوں کو کم کر کے ان خوبیوں کی طرف منتقل ہونا یہ انسان کا ہنر ہے. میں 4 سال پہلے اس خمسے کے اندر, یہ 4th or 5th سال ہے مجھے, کہہ چکا ہوں کہ اللہ نے ہمیں پیدائشی طور پر ناقص خلق کیا ہے, ہم نقائص لے کر آئے دنیا میں, اور ہمیشہ ضد سے شے کو پہچانا جاتا ہے. اگر نقائص کو پہچاننا ہے تو فضائل کو سمجھنا ہوگا, فضائل سے نقائص سمجھ میں آئیں گے, نقائص سے فضائل سمجھ میں آئیں گے. ہم موٹے موٹے یہ 5 نقائص لے کر آئیں اللہ کے یہاں سے, ہم جہالت لے کر آئیں. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, تم ایسے دنیا میں آئے کہ تم شے کے بارے میں نہیں جانتے تھے, جہالت لے کر آئیں. ہم اللہ کے یہاں سے پیدا ہوئے ہیں تو کنجوس پیدا ہوئے ہیں, معاف کیجئے گا, بخیل پیدا ہوئے ہیں. اپنے ہی بچے کو ٹافی دے کر اسے مانگ کے دیکھ لیجئے, یا آپ کا ہی بچہ آپ کی دی ہوئی ٹافی واپس نہیں کرے گا, یہ بتا رہا ہے کہ میں بخیل پیدا ہوا ہوں. یہ نقص ہے جو ہم لے کر آئے. ہم پیدائشی طور پر بزدل پیدا ہوئے ہیں. ذرا اونچی آواز میں بولیے اس بچے کے سامنے, یہ ڈر جائے گا, گھبرا جائے گا. بزدل, ہم پیدائشی طور پر بے غیرت پیدا ہوئے ہیں, غیرت لے کر نہیں آئے, اماں نے جیسا ڈال دیا ایسے پڑے رہے. جی برابر والی بچی لے گئی, خالہ اچھا لگ رہا ہے, پیارا سا بچہ ہے, تھوڑی دیر کھلا لوں لے جاؤں. 2 گھنٹے بعد اماں کو معلوم, یاد آیا کہ جی بچہ میرا پڑوس میں گیا تھا, پتا لگایا تو معلوم 8ویں گھر سے نکلا. یہ جو چاہے اسے گود میں لے لے, یہ جس کی چاہے گود میں چلا جائے, تو یہ غیرت مند کہاں ہے بھائی؟ یہیں ایک جملہ کہنے کو دل کر رہا ہے, اور حسن اتفاق ہے کہ انقلابی علماء بھی تشریف فرمائے ہیں. ایک جملہ یہیں کہہ دیتا ہوں, اگر کوئی فرد کسی اور کی گود میں پلے تو وہ فرد بے غیرت, اور اگر پورے پورے ملک کسی اور کی گود میں پلے, ہم پیدائشی طور پر غیرت لے کر نہیں آئے, ہم پیدائشی طور پر عزت لے کر نہیں آئے, معاف کیجئے گا, بے کھینچ کے بول رہا ہوں تاکہ برا نہ لگے, بے عزت پیدا ہوئے, بے عزت. جو چاہے ہم پہ اثر کرے, جو چاہے ہمیں اپنا بنا لے, جو چاہے ہمیں لے لے, خرید لے. یہ کمزوری لے کر آئے ہیں, یہ نقص ہے, عیب نہیں ہے. بس انہی نقائص کو ختم کر کے جو ان کی جگہ پر چیزیں آئیں گی, جہالت کی جگہ علم, بزدلی کی جگہ شجاعت, بخل کی جگہ کنجوسی کی جگہ سخاوت, بے غیرتی کی جگہ غیرت, بے عزتی کی جگہ عزت. یہ وہ خامیاں, یہ وہ کمزوریاں جو اللہ نے رکھی اس لیے ہیں. اور اگر آپ میرے ساتھ, توجہات آپ کی میرے ساتھ ہے تو جملہ کہوں, اللہ نے ہمیں یہ 5 نقائص دے کر ایسے گھر سے جوڑ دیا جہاں یہ سارے فضائل ہیں. یہ اللہ کے یہاں سے عالم پیدا ہوتے ہیں, یہ وہاں سے غیرت لے کر آتے ہیں, یہ وہاں سے شجاعت لے کر آتے ہیں, یہ وہاں سے سخاوت لے کر آتے ہیں, یہ وہاں سے عزت لے کر آتے ہیں. بس انہی تمام کمزوریوں کو دور کرنا, کرنے کا ایک بڑا مقصد یہ ہے کہ ہم مجلس کرتے ہیں. کیوں بیٹھے ہیں اس دروازے پر؟ یہ جب نبی کی گود میں آئے تو کہا تورات سناؤ, زبور سناؤ, انجیل سناؤ, قرآن سناؤ. جی یہ وہاں سے آئے ہیں تو پڑھ کر آئے ہیں. اور شجاعت اس درجے کی ہے, اللہ اکبر, کہ جو گہوارے میں کلہ اجدر چیر ڈالے. فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم, اور خبردار علم آ جانے کے بعد. یہ نقائص ہیں جو انسان کو دور کرنے ہیں اور ان فضائل کی طرف راغب ہو رہا ہے.
और उनमें से एक हुस्न यह है इंसान की जिंदगी का, इंसान कामिल और इंसान अकमल की बहस तो बड़ी हसीन बहस है, इस वक्त में उसमें गुरेज में नहीं जाऊंगा, लेकिन एक इंसान की जिंदगी का हसीन पहलू यह है कि वो पहले घर से बात शुरू करता है, अपने बच्चों को पेश कर रहे हैं, अबना अना व अबना अकुम व निसा अना व निसा अकुम, हम अपनी बेटियों को लाते हैं तुम अपनी बेटियों को लाओ, और व अनफुसना व अनफुसकुम, हम अपने नफ्सों को लाते हैं तुम अपने नफ्सों को, बच बचा के नहीं गुजरो भाई, तर्जुमा सीधा करो, हम अपने जैसों को लाते हैं तुम अपने जैसों को लाओ। अब अपने जैसों की जगह सरकार को लेकर गए, सरकार लेकर गए मौला अली को, वो जो अपने जैसों की जगह आवाज आई वजाहिदिल अल्लाह वकातिल फी सबीलिल्लाह वला तुकल्लफ इल्ला नफ्सक, तवज्जो चाहूंगा, वकातिल फी सबीलिल्लाह वला तुकल्लफ इल्ला नफ्सक, अल्लाह की राह में है मेरे हबीब कताल करो, और ये काम किसी को ना दो मगर अपने नफ्स को दो। तो अल्लाह ने अपने हबीब से कहा कि मेरी राह में तलवार निकालो, तलवार चलाओ, सरकार ने तो सारी जिंदगी तलवार ही नहीं उठाई, इसलिए कि रहमतुल आलमीन के हाथ में तलवार जचती नहीं है। वहां कुरान ने कह दिया कि ये काम न करो मगर करो तो अपने जैसे को दो। तो मैदान जिहाद में अगर नबी की जगह कोई तलवार लेकर आए तो उसे अली कहा जाता है। भाई हमारे बड़े सगीर की मजलिसों का ये हुस्न है जो मुसलसल मेरे भाई मेरे अजीज मोहब्बतों का इजहार कर रहे हैं, तो जिन्हें जिन्हें इस मिजाज से आशनाई नहीं है वो खफा ना हो, बल्कि मोहल्ला के जिक्र को इबादत सुनकर समझ कर सुनते जाएं। आगे बढ़ना चाह रहा हूं, दो आयतें आपके, एक तो ये आयत के खबरदार ये काम आप करें या आप जैसा करें, तो आप जैसा नफ्स अपने नफ्स को ये काम दीजिए, तो नफ्स से मुस्तफा अली। दूसरी आयत सूरह मुबारक है रूम के अंदर इरशाद हो रहा है या अय्युहन नबी अल्लाह अकबर قاتل الكفار والمنافقين, ए मेरे नबी काफिरों और मुनाफिकों को कत्ल करो। सरकार ने काफिरों से जंग लड़ी मगर आयत तो कह रही है मुनाफिकों से भी लड़ो, तो नबी की ने इस आयत पे अमल कहां किया है? वो मौला अली ने जंगे नहवान में किया है। तो अब मैदान जिहाद में उतरना, मैंने अपना मुकदमा यहां मुकम्मल किया, मैदान जिहाद में उतरना अली का मैदान जिहाद में उतरना ऐसा ही था जैसे नबी उतर रहे हैं, और सरकार तशरीफ फरमा होते हैं और अली मेरे मौला मैदान में जाते हैं। कल की बात से आज की बात जोड़ रहा हूं, 20 साल की उम्र है जंगे बद्र में, नबी ने अलम अली को दिया पैगाम यह दिया कि यह ना देखना कि बच्चा है या जवान, यह देखना काबिल कितना है, हमें काबिलियत का इकरार करना होगा। और जब मैदान में उतरे तो शोर मचाया कि कमसिन है, बच्चा है, जवान है। तो जब मेरे मौला मैदान में उतरे, जंग बद्र का सुना रहा हूं आपको, जब मैदान में उतरे तो हजरत ने खुतबा बल्कि कहिए रजस पढ़ते हुए ये दो मिसरे पढ़े जी, बाज़लो आमैने हदीसो सिन्नी, मेरे बारे में ये गुफ्तगु हो रही है कि मेरी उम्र कितनी है, जंगे बद्र के अंदर बाज़लो आमैने हदीसो सिन्नी वले मिसले हाजा वलदतनी उम्मी, और जान लो इसी दिन के लिए मेरी मां ने जना था, और ये कहकर मैदान में उतरे हैं और अलम लेकर मैदान जिहाद में अली का जिहाद। सरकार दो जहां ने देखा कि एक किराए का कातिल लेकर आए हैं मुशरिक, बद्र में एक किराए का कातिल लेकर आए हैं। मुमकिन है कोई कहे मौलाना ये इस्तलाह तो आज की है, उस वक्त की तो ये इस्तलाह ही नहीं थी, तो भाई मैं मजलिस भी आज ही पढ़ रहा हूं, मैं आज की जबान में बात करूंगा ना। एक शख्स को लेकर आया जिसका नाम है नौफिल बिन खुवैला, जिसका काम यह नहीं था कि वो किसी नजरिए पे लड़े, लड़ने वाला था बस जी,
लड़ाकू था, जंगजू था, मैदान में तलवार चलाना अच्छा जानता था और दाव पेज बहुत अच्छे जानता था। तो बदरी मुशरिक ले आए उसे नौफल बिन खुवैला को। जब सरकार को मालूम हुआ कि नौफल वहां से आया है तो हजरत ने अपने हाथों को बुलंद करके जो मुनाजात पढ़ी उनमें एक जुमला यह फरमाया, अल्लाहुम्मा इक्फिनी नौफला, या अल्लाह हमें नौफल से महफूज फरमा। मेरे मौला अली ने यह जुमला सुन लिया कि नबी नौफल के बारे में फरमा रहे हैं कि या अल्लाह हमारी उम्मत को, मेरे मुजाहिदों को, मुसलमानों को नौफल से महफूज फरमा। मौला अली मैदान में गए, कुछ देर गुजरी, नबी एक बुलंदी पे खड़े होकर मैदान में किसी को देखने लगे तो दूर से मेरे मौला अली ने पूछा, या रसूलल्लाह किसकी तलाश है? फरमाया, मन लहू इल्मिन बे नौफलिन, कौन है जो मुझे बताए कि नौफल कहां है? तो मेरे मौला अली ने वहीं से आवाज दी, या रसूलल्लाह मैंने उसी वक्त मार दिया था। मैदान बद्र में अली का 80 सरदारों को मारा है। ये जो करबला में हुआ ना, ये जो आज तक हो रहा है, मैंने कल एक जुमला कहा था, अजाली आमोख्त इखलास अमल। मौला अली से सीखा जाए कि इखलास किसे कहा जाता है। जब अली ने अल्लाह की खातिर मारा था तो मरने वालों की औलादे भी तो यही माने कि जब तुम सलवार पढ़े जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद। अली ने हमारे आबा अजदाद को अगर मारा था तो अल्लाह के लिए मारा था। अब अगर तुम मुसलमान हो गए तो अल्लाह की खातिर अली से दुश्मनी नहीं करो। लेकिन अली का खुलूस ये नहीं देख रहे मेरे मौला के मेरी नस्ल के साथ क्या होगा। 80 सरदारों को कत्ल किया। जंगे बद्र के बाद जंगे अहद आ गई। एक एक मिसाल दूंगा जल्दी जल्दी। जंगे अहद के अंदर अबू सुफियान ने पूछा कि कौन से कबीले के पास परचम होगा। मालूम हुआ कि बनी खुजैमा के पास परचम होगा। जी, कहने लगा बनी खुजैमा के पास परचम होगा। तो कहने लगा मुझे इनसे मिलना है। मिलने गया, कहने लगा खबरदार एक हाथ में परचम ना रहे। तब वो जो चाहूंगा जुमला सुने, एक हाथ में परचम ना रहे इसलिए कि अली का पहला काम यह होता है कि परचमदार को मारता है, चाहे जंग ठंडी पड़ जाए। तो परचम बदलते रहो ताकि अली किस किस को मारेगा, किस किस कबीले से दुश्मनी लेगा। अच्छा, मिजाज में तो वही है ना, उनके जहन में यह है कि जी कबीलों से जंग हो जाएगी और अली सियासी एतबार से सब कबीलों से इख्तलाफ नहीं करेगा। तो कबीले बदलते रहो, कुछ देर के लिए एक कबीले के पास परचम, कुछ देर के बाद दूसरे कबीले के पास परचम। तो जब दसियों कबीलों के पास परचम जाएंगे तो अली किस किस को मारेगा। लेकिन जब जंगे ओहद तमाम हुई, अगरचे उसके तमाम होने पर एक और इबरत सामने आई, लेकिन जंगे ओहद जब तमाम हुई और ये लोग वापस गए तो इन्होंने आपस में बैठकर हजरत से ये कहा कि वहां तो एक मरता अली ने 9 मार दिए, जिसके पास सलवा पढ़े वहां मौला की रास्ता। जिसके पास भी परचम जाता था मौला उसे मार देते थे। जंगे ओहद, फिर जंगे ओहद का नक्शा बदला तो अली मैदान छोड़कर नहीं गए। कहते हैं सिर्फ 11 आदमी रह गए थे मैदान में जिनमें एक अली थे और अकेले ऐसे लड़ रहे थे जैसे लश्कर लड़ रहा हो। मेरे मौला लश्कर की बुनियाद पर मैदान में नहीं उतरते थे, ईमान की बुनियाद पर उतरते। और जब ईमान की बुनियाद पर अली उतरते थे तो अली अकेले नहीं होते थे। तो जिब्रील अमीन ने रसूलुल्लाह से आकर कहा, या रसूलल्लाह देख रहे अली कैसे अकेले लड़ रहा है? तो नबी ने बेसाब्ता फरमाया, कैफा ला इन्नहु मिन्नी व अना मिन्हु, कैसे ना लड़े, मैं उससे हूं वो मुझसे है। तो जिब्रील ने बेसाख्ता कहा, वाहना मिन को वहां और मैं आप दोनों से हूं। और फिर मैदाने ओहद में जब मौला का वाहिद जंग है जिसमें मौला को जख्म लगे, जख्मी हुए हैं अली और नबी की मुनाजात बंद नहीं हो रही थी अली की सेहत की दुआओं की वह सूरत में। और फिर जंगे ओहद का ये मंजर, जंगे खैबर मरहब, कहने लगा कौन हो? मेरे मौला ने फरमाया तुम बताओ कौन हो?
दुश्मन को तस्लीम ना करना ही तो सबसे बेहतरीन अंदाज है। दुश्मन की शिकस्त इसी में है कि दुश्मन को आप तस्लीम ना करें। हजरत फरमाया कौन हो? कहला मैं मरहम हूं, मेरी मां ने मेरा नाम मरहम रखा है। मेरे मौला ने बेसाख्ता फरमाया अनल्लज़ी सम्मतनी उम्मी हैदरा, और मैं वो हूं कि जिसकी मां ने उसका नाम हैदर रखा है। और मैदान तवज्जो कर लिया आपने, और फिर मरहब को जिस अंदाज से मारा है वो भी आपके पेश नजर है, और जंगे खैबर का जो मंजर है वो भी हजरत अल्लाह अकबर हाकिम शाम ने हजरत अब्दुल इब्ने मसूद से कहा अली की कोई फजीलत है? हम बड़ी मुश्किल में है इस वक्त, लेकिन मुश्किल इंशाल्लाह दूर होगी। इमाम का जहूर नजदीक है, मुझे इमाम के आने की खुशबू आ रही है, मुझे इमाम के आने की खुशबू आ रही है। कहने लगा भाई اے عبداللہ ابن مسعود علی کی کوئی فضیلت ہے؟ تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کا حسین جملہ فرماتے ہیں چار علی کی فضیلتیں، میں چاروں نہیں بیان کروں گا، میرے مطلب میں اس وقت ایک ہے، چار علی کی فضیلتیں ایسی ہیں کہ اگر عمر نوح کے برابر میری عمر ہو اور پوری زمین پر میری حکومت ہو تو میں وہ حکومت دے کر ان میں سے ایک لینے کو تیار ہو جاؤں گا۔ اس ایک فضیلت کا مقام اتنا ہے۔ ان چار فضیلتوں میں سے ایک فضیلت یہ جو حضرت عبداللہ ابن مسعود نے بیان فرمائی، فرمایا میں نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا کہ نبی نے فرمایا لَعُوتِيَنَّا غَدًا رَایَةً رَجُلًا كَرَّارًا غَيْرَ فَرَّارٍ، کل میں اسے علم دوں گا جو مرد ہوگا، کرار ہوگا، غیر فرار ہوگا، اللہ اور اللہ کا رسول اس سے محبت کرتا ہوگا، اور وہ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوگا۔ سرکار نے دوسرے دن علم دینے کا جس کے لیے اعلان کیا وہ رجل علی تھا۔ بھائی آپ کی دقتیں میرے ساتھ ہیں، وقت تنگ ہے میرے پاس، میرے ساتھ تھوڑا سا وقت بھی تنگ ہے، پھر آپ لگائیے گا جب بات پوری ہو جائے۔ توجہ ہے میرے مولا علی کی عظمت کے میدان خیبر میں علم علی کو دیا۔ میں حضرت علامہ راجہ ناصر صاحب کو ایک سبق سنا رہا ہوں، کرارن، کرار کسے کہتے ہیں؟ میں بچوں کو بتا رہا ہوں اور بزرگوں سے دعا لینی ہے۔ کرار تکرار کے خاندان کا ہے۔ کہنے لگے جی جو پلٹ پلٹ کے حملہ کرے اسے کرار کہتے ہیں، یہ تو بہت سادہ سی بات ہے، جو یہاں سے بھی حملہ کرے، وہاں سے بھی حملہ کرے، اس طرف والے کو بھی مارے، اس طرف والے کو بھی مارے، جو جھپٹ جھپٹ کے حملہ کرے اسے کرار کہا جاتا ہے۔ حضرت آیت اللہ باقر فخار مولائے معرفت نامی دو جلدی کتاب میں، اصفہان کا درس خارج، اس وقت دو درس خارجوں میں ایک درس خارج حضرت آیت اللہ باقر فخار کا ہے، انہوں نے دو جلدی کتاب لکھی ہے مولائے معرفت کے نام سے، مولا علی کے فضائل پر، اور سقائے معرفت کتاب لکھی ہے مولا عباس کی عظمت پر۔ کتابوں کے ناموں سے پتہ چل رہا ہے کہ کیا گہرائی ہوگی۔ سقائے معرفت مولا عباس، مولائے معرفت مولا علی، اس میں کرار پر انہوں نے چار صفحے لکھے ہیں، اور ان چار صفحوں کا ایک خلاصہ میں عرض کر کے آگے بڑھوں گا۔ وہ کہتے ہیں کرار کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو میدان میں جھپٹ جھپٹ کر حملہ کرے، پلٹ پلٹ کر حملہ کرے، کرار اسے کہتے ہیں جو ہر دور میں ہر اللہ کے نبی اور ولی کی مدد کرنے آئے۔ صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد، نقش مٹایا نہ جائے گا۔
جائے گا۔ سننے میری طرف سے جزیدان سے لا حکوں سے یہ چرا بجایا جائے گا۔ جو ہر دور میں ہر نبی کی مدد کرنے آئے، سرا ہاضمے کا مسئلہ ہے، ورنہ یہاں کچھ دیر اور رکا جا سکتا۔